अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम खबर की खबर के साथ मैं हूं रबाब असद और बात करेंगे ईरान जंग की जो अमेरिका और इसराइल की जानिब से हमला किया जा रहा है उसके हवाले से जो पेशरफ्त हुई है और जो मज़ीद अपडेट्स हैं वो आपके साथ शेयर करेंगे। और आपको ये बताते चलें कि दोनों तरफ से जो है वो बयानात का सिलसिला जारी है और बड़े सख्त बयानात अमरीकी सदर की तरफ से दिए जा रहे हैं, जिसका जवाब ईरान की तरफ से भी दिया जाता है। तो एक महाज खुला हुआ है सोशल मीडिया पर, एक महाज खुला हुआ है जिसकी वजह से ऐसा लगता है कि सालसी की कोशिशों को कहीं नुकसान ना पहुंच जाए। सालसी में पाकिस्तान, मिस्र, तुर्की और अभी जाकर जो है वो कतर ने भी इस बात को कहा, ये स्टेटमेंट दिया है कि पाकिस्तान की सरबराही में वो भी सालसी का किरदार अदा करने के लिए तैयार है। तो एक तरफ सालसी की बातें हो रही हैं और ये जो अमली तौर पर हम देख रहे हैं कि सालसी के लिए कोशिशें की जा रही हैं इसके, मगर दूसरी तरफ अगर हम देखते हैं तो अमरीकी सदर के बयानात जो हैं वो कहीं रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं, जिसका जवाब ईरान भी भरपूर तरीके से दे रहा है। साथ में आपको ये भी बताते चलें कि ये जो ईरान की जानिब से आबनाए हुर्मुज़ को बंद किया गया है उसके बाद जो अमेरिका की तरफ से मजीद धमकियां दी गई हैं ईरान को, तो ईरान ने ये धमकी भी दे दी है कि आबनाए बाबुल मंदब जो है वो भी बंद कर दिया जाएगा। तो इससे ये लगता है कि पूरा खित्ता जो कि पहले ही आबनाए हुर्मुज़ से के बंद होने से परेशान है और इससे मुतासिर हो रहा है, न सिर्फ खित्ता बल्कि खित्ते से हट के जो दूसरे ममालिक हैं बैनुल अक़वामी सतह पर, आलमी सतह पर अगर हम देखें तो तमाम ममालिक इससे जो है वो मुतासिर हो रहे हैं। और अब आबनाए मंदब बाबुल मंदब भी अगर बंद हो जाती है तो इसके क्या असरात पड़ेंगे। पाकिस्तान के हवाले से अगर बात कर लें तो पेट्रोल की जो प्राइसेस हैं उनमें बहुत ज़्यादा गुज़िश्ता रोज़ से अगर हम देखें तो बहुत ज़्यादा कीमतें बढ़ाई गई हैं और आम आवाम पर इसका क्या असर पड़ रहा है, आम आवाम पर ये कितना बोझ है और इसके मईशत पर क्या असरात मुरतब होते हैं, इस पर भी रोशनी डालेंगे। इस वक्त स्टूडियोज़ में हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं एनालिस्ट हैं और ताहिर रिजवी साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम के लिए ज्वाइन किया। और हमारे साथ इस वक्त जूम पर मौजूद हैं सीनियर डिफेंस एनालिस्ट हैं और ब्रिगेडियर रिटायर्ड सैयद गजनफर अली साहब हमारे साथ जूम पर मौजूद हैं, आपका भी बहुत शुक्रिया। गजनफर साहब, पहले आप ही की तरफ आना चाहूँगी, आप क्या कहेंगे इस बारे में कि ईरान के सऊदी अरब पर हमले से पाकिस्तान की सालिसी की जो कोशिश है उसको कितना नुकसान पहुंचा है या वो कितनी मुतासिर हुई है, आप क्या समझते हैं? पाकिस्तान ने सऊदी अरब के ऊपर जो ईरान ने हमला किया कॉन्फ्रेंस हुई थी उस पर भी पाकिस्तान ने सऊदी अरब के हमले को गलत किया है और पाकिस्तान के अंदर जो अवाम है वो भी इसको भी अच्छी नजर से नहीं देखते। खास तौर पे इस पर जब ईरान का खिलाफ पाकिस्तान में ईरान चूंकि एक सहूनी रियासत के खिलाफ लड़ रहा है, देश के खिलाफ लड़ रहा है और इन दोनों के बारे में पाकिस्तान के अंदर कोई अच्छे जज्बात बहुत ही नफरत के जज्बात में चाहे अमेरिका और चाहे इसराइल हो, तो इसलिए पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान ईरान की तमाम पॉलिसीज को, ईरान की स्ट्रेटेजीज को बहुत तारीफ की और बड़ी एक कामयाबी की नजर से देख रहा था। और इस टाइम में जो पाकिस्तान से एक बेड़ा उठाया कि हम एक सालसी का एक किरदार देना चाहते हैं, तो आपको रियूटर से खबर भी आई जिसमें एक मजामती जो है किया गया और उसकी बड़ी रिकग्निशन भी आई, मतलब पाकिस्तान की और ईरान और की तरफ से इंटरनेशनल मीडिया ने उससे बड़ा। लेकिन इस टाइम पे दो चीजें बड़ी गलत हुई हैं जिनके टाइमिंग नहीं है। एक तो जो दुनिया का सबसे बड़ा दहशतगर्द है, सबसे बड़ा झूठा इंसान है, कंपल्सिव है, एक करेक्टर के साथ भी है जिसका नाम डोनाल्ड एप्स्टीन और डोनाल्ड ट्रंप सर, उसने जो कुछ कहा है स्क्रीन टाइम की एप्स्टीन चोरी से बचने के लिए जहाँ तस्वीरें जो है वो छोटी छोटी बच्चियों के साथ कभी भी है इन्वॉल्व इन इमोरल क्राइम्स विद देम, तो उसने जो कुछ बकवास टीवी पे आके किया, जो बकवास किया वो आपको भी सुनी है, पूरी दुनिया की है। तो वो अपना मन कोशिशों से जिसके जरिए हमारे अंदर ये कहा जाता था कि पाकिस्तान ने जो है वो स्टीव विटकॉफ से भी बात की है और ईरानी क़यादत से भी बात हुई है और ईरानी क़यादत से भी इसको अप्रीशिएट किया है और अमेरिकन भी कहते हैं कि जी आप इस अपना पीस के अमन के मंसूबे को लेकर आगे चले। तो वो तो एक एंटी क्लाइमैक्स है, वो तो 100 डिग्री उसकी ऑपोजिट चीज है जो आपको होती हुई नजर आ रही है और जो चीज वो कर रहे हैं। तो इससे तो फिर मुझे नहीं लगता कि कोई आगे इसको बैक बर्नर पे ले जाएंगे। ये सारी एफर्ट है
یہ بیک برنر پہ چلی جائے گی, اور خاص طور پہ جب کوئی کہتا ہے کہ جی رات تک کا ٹائم ہے, پھر رات کا ٹائم گزر گیا تو یہ ہو جائے گا. وہ اتنا بے وقوف, اتنا ایڈیٹ, اتنا اسٹوپڈ آدمی ہے تو اس کو نہیں پتا کہ ایران کی تہذیب تو بھائی 7 سال پرانی ہے, اور امریکہ جو ہے 12 اگست 1492 کو آزاد ہوا, اور دریافت کا جو کولمبس نے جب دریافت کیا تھا, تو ایران کی تہذیب کا کیا اپنا جاپان سے ہیروشیما ناگاساکی میں حملہ ہونے سے جاپانی تہذیب جو ختم ہو گئی. جاپان تو آج دنیا کا وہ ملک ہے جو امریکہ کو قرضے دیتا ہے, جاپان کی ٹیکنالوجی پر میرا امریکہ سے اڈاپٹ کرتے ہیں. تو بے شرم ہے لوگ, ان کو شرم بھی نہیں آتی اس کی بکواس کرتے ہوئے اتنے بڑے پوزیشن پہ بیٹھ کے, جس کو کہتا ہے کہ میں یونائٹیڈ اسٹیٹس کا پریزیڈنٹ ہوں اور یہ ہوں. آج ایکسیوس ایک بہت مشہور پلیٹ فارم ہے, اس کے اوپر امریکن آفیسر کی طرف سے ایک کامنٹ چھپا ہے جس میں آئی ایم کوٹنگ دیم, انہوں نے کہا از اے بارکنگ ڈاگ, اور بارکنگ ڈاگ جو ہوتا ہے وہ جو ہے نا گولیوں سے مارے جاتے ہیں. تو آپ یہ دیکھ لیجیے گا کہ اس کو اپنے ملک میں کس طریقے کا دیکھا جا رہا ہے. ایک تو وہ ہے جو جس نے ایک وار کیا ہے اس مسالے کی کوششوں پہ, دوسرا آپ نے دیکھا ایران نے جو سعودی عرب پہ حملہ کیا, جس کی میرا خیال کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے اور نہ کوئی ضرورت تھی, کیونکہ ایران کو اس چیز کا دھیان رکھنا چاہیے کہ ایران اس پر تمام اسلامی ممالک میں ایران کو بڑی پسند کی نظر سے, پالیسی کو بھی بڑی پسند کی نظر سے دیکھا جا رہا ہے. تو آپ کو ٹائمنگ سلیکٹ کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. اگر آپ یہ محسوس بھی کرتے ہیں کہ سعودی عرب کی طرف سے کوئی چیز ایسی ہو رہی ہے جو آپ کے انٹرسٹ کے خلاف ہے, تو آپ اس کو ڈیلے کر سکتے ہیں آپ, کیونکہ یہ اس وقت جو چیزیں ہیں اور یاد رکھیے گا کہ یہ زیونزم کی جو دنیا کے سب سے بڑے دہشت گرد ہیں اور جن کا ممبر شیطان یاہو ہے, یہ ڈونلڈ ٹرمپ ہے, اسٹیو وٹکاف ہے, اور مارکو روبیو ہے, اور پیٹ ہیگزیٹ ہے, یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا کو دہشت گردی سے اور ملٹری مین سے کنٹرول کرنا چاہتے ہیں. اور ان کے پاس نیو کانکریشنز ہیں جو لنڈسی گرام میں ہیں اور جو ٹیڈ کروز ہے, اس قسم کے تھرڈ کلاس لوگ جو ہے جو اے پیک کے پیسے کھاتے ہیں, رشوتیں لیتے ہیں پیسے, اسرائیلی ملٹی بلینئر جو ہے ان سے پیسے کھا کے ان کے جوتے چاٹ کے یہ کانگریس مین الیکٹ ہوتے ہیں اور آگے ڈیزائنر سوٹ پہن کے بیٹھے ہوتے ہیں, اور انہیں شرم نہیں آتی جب یہ بکواس کر رہے ہوتے ہیں وہاں بیٹھ کے کہ آپ اسرائیلی انٹرسٹ کو سرو کر رہے ہیں. تو ایران کو یہ سوچتے ہیں کہ ایک طرف ان کا اپنے ملک کا انٹرسٹ ہے, دوسرا وہ صہیونی سازش ہے جس کے ذریعے وہ چاہتے ہیں کہ پورے گریٹر اسرائیل بنائیں, پورے مسلمان ممالک کو ختم کریں, ان کو ویکن ختم کریں, ان کے اندر دراڑیں ڈالیں. تو کم از کم ایران کو اتنا سوچنا چاہیے, اتنی پروڈنس سوچنی چاہیے کہ آپ کس وقت سے کس ٹارگیٹ, اگر آپ کسی کوشش سے اگر آپ کامیاب بھی ہو جاتے ہیں اور مسلمان ممالک میں وہ تباہ ہو جاتے ہیں یا ان کے دان تفرقہ آ جاتا ہے, تو وہ بھی ایرانی فوج کے لیے نقصان دہ ہے. ہاں مڈل ایسٹ جو ہے, دبئی جو ہے, وہ اپنا یو اے جو ہے وہ یہودیوں کے ساتھ کھڑا ہوا ہے. آپ ہمارے ادھر جو کچھ کرنا ہے کریں, بحرین پہ کریں, کویت پہ کریں جو یہودیوں کے آؤٹ پوسٹ بنے ہوئے, لیکن سعودی عرب بڑی طاقت ہے, کی بڑی طاقت ہے, اور وہ امن کے لیے پیچھے چل رہے ہیں, چاہتے ہیں خطے میں امن آئے, اور وہاں پہ لوکیٹڈ ہیں, تو آپ وہاں پہ پیٹرو کیمیکل انڈسٹری کو ہیڈ کر دیں. تو ایسے 2 دنوں سے کیا ہو گیا ایسا بڑا واقعہ کہ آپ کو وہاں پہ بم جو ہے وہ مارنا پڑا, اور پھر وہاں پہ ایک کنفیڈریشن جو ہے تمام امن کی جو سازشیں ہیں ان کو جھٹکا پڑا. تو اس لیے بالکل پاکستان نے بھی سعودی عرب پر حملے کی جو ہے وہ کھل کر مذمت کی ہے, کور کمانڈر کانفرنس میں بھی مذمت کی گئی ہے, تو اور وزیر اعظم نے سعودی ولی عہد سے رابطہ بھی کیا ہے. تو سعودی عرب جو ہے وہ تحمل کا مظاہرہ کرتا آیا ہے اور کر رہا ہے, اس پر آپ کیا کہیں گے؟ جی میں اسی لیے عرض کر رہا ہوں آپ سے کہ سعودی عرب نے بڑے تحمل کا مظاہرہ اس لیے کیا ہے کہ سعودی عرب نہیں چاہتا, انہوں نے پاکستان سے مل کے جو ایک ڈسکشن ہوئی ہے, جو ان ہاؤس ڈسکشن ہوئی ہے, یا پاکستان نے بھی ہدایت کیا ہے کہ جی اگر آپ سعودی عرب سے, کیونکہ ایران نے کہہ رہا ہے کہ ہم امریکن ٹارگیٹس پہ حملے کر رہے ہیں, تو اگر آپ نے رسپونڈ کیا تو ایک نئی جنگ شروع ہو جائے گی. اور یہی جو میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ اسرائیل کا اور جتنے دنیا کے بڑے دہشت گرد ہیں, سعودی طاقتیں ہیں جس میں انڈیا بھی شامل ہے, ان کا بھی یہ مقصد ہے کہ کس طرح سعودی عرب میں اور ایران میں جنگ چھڑے. یہ یاد رکھ لیجیے گا, یہ ان کا پوائنٹ ہے کہ کس طرح سعودی عرب اور ایران میں جنگ چھڑے, اس سے ان کے جو انٹرسٹ ہیں وہ سب ہوتے ہیں, اس سے سعودیوں کے صہیونی ریاست کے انٹرسٹ سب, اس سے ڈونلڈ ٹرمپ جیسے دہشت گرد لیڈرز کے انٹرسٹ سب, اس کے ذریعے شیطان یاہو جیسے کمینے جو کتے قسم کے لوگ ہیں, لوگ ڈاگ
سر اصل میں ظاہر ہے ہم لائیو جا رہے ہیں اور چینل پر ہیں، تو تھوڑا سا بالکل اس کا خیال رکھنا پڑے گا ہمیں. آپ ہمارے ساتھ لائن پر ہی موجود رہیے گا. اور طاہر رضوی صاحب کی طرف جانا چاہوں گی. طاہر رضوی صاحب، خطے کی صورتحال آپ کو پتہ ہے کہ کس طرف جا رہی ہے. تمام جو خطے کے ممالک ہیں، اگر ہم اس کی بات کریں تو اس میں سب کے سب جو ہے وہ متاثر ہو رہے ہیں. نہ صرف خطے کے ممالک بلکہ پوری دنیا متاثر ہے. اپنا ہرمز بند ہے اور پوری دنیا متاثر ہو رہی ہے. اور امریکہ کے اسرائیل پر امریکہ اور اسرائیل کے ایران پر حملے کو مذمت کی جا رہی ہے. تو آپ اس سلسلے میں کیا کہیں گے کہ ابھی صورتحال کیا ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے؟ دیکھیں، میں کسی زمانے میں میرا کہنا تھا لوگوں سے کہ دنیا میں دو ملک ہیں، ایک چائنا ہے اور ایک امریکہ ہے، باقی سب برابر نہیں. میرا جملہ ہوتا تھا، بیسیکلی برابر نہیں ہے لیکن بس ایز اے مثال میں دیتا تھا. لیکن اس جنگ سے ایران کا جتنا نقصان ہوا ہے انفراسٹرکچر کا، ایران کی اکانومی کا، ایران کا جانی نقصان ہوا ہے، ایران میں لوگ شہید ہوئے ہیں. بٹ امریکہ کا جو اخلاقی نقصان ہوا ہے نا، وہ شاید امریکن جنریشن جو ہے نا، وہ 1-2 نسلیں 3 نسلیں ان کی نا اس کو کور نہیں کر سکیں گی. دیکھیں، امریکہ، جرمنی، یورپ، یو کے، یہ جو قوم تھی نا، یہ قومیں کہلاتی تھی بڑی سویلائز قومیں. یہ قومیں کہلاتی تھی، لوگ ان کی مثالیں دیتے تھے کہ دیکھو یار کتنے تمیز کے لوگ ہوتے ہیں، کتنی اس میں انسانیت ہے، کتنا یہ خیال کرتے ہیں بچوں کا، بڑوں کا، بوڑھوں کا. کتا بھی اگر روڈ پہ جا رہا ہو زخمی ہو تو فوراً ایمبولینس آتی ہے اور ایمبولینس لے آ کے وہ وہاں پر اس کو ٹریٹمنٹ کرتی ہے. وہاں پر کتے، بلی اور جانوروں سے اتنی محبت ہوتی ہے. اور ظاہر ہے جب ہوتی تھی جانوروں سے، کتے بلی سے، انسان سے تو ہوتی تھی، بالکل ہوتی تھی. وہ قوم ایسی پستی میں چلی گئی ہے کہ اس کا پریزیڈنٹ، اس کی لینگویج کو دیکھیں، اس کے پریزیڈنٹ کی لینگویج نے اس پوری قوم کا امیج خراب کیا ہے. میں نہیں کہتا کہ ہر امریکن جو ہے اس کی یہی سوچ ہوگی جو صدر صاحب کی ہے، بٹ اس سے جتنا برا امپریشن، جتنی اخلاقی پستی میں اس وقت یو ایس اے گیا ہے، یو ایس گیا ہے، اتنی اخلاقی پستی میں میرے خیال اس وقت دنیا کا کوئی ملک نہیں ہے، کوئی ملک نہیں ہے. رہی بات ایران کی، دیکھیں ایران کا مسئلہ یہ ہے کہ اگر ایران چاروں طرف سے گھرا ہوا ہے، ٹھیک ہے، اکیلا لڑ رہا ہے، وہ اکیلا لڑ رہا ہے. اگر وہ چھوٹا موٹا، اچھا اس میں بھی میں آپ کو بتاؤں، جو ایران اور سعودی عرب کا جو مثال دی جا رہی ہے کہ ایران نے سعودی عرب پہ جو سعودی عرب میں بھی نہیں، کہتے ہیں کہ ایران نے سعودی عرب میں وہ جہاں پہ امریکن ان کی بیسز تھی اس پہ حملہ کیا، ٹھیک ہے نا. نہیں، اس کے علاوہ آج جو حملہ ہوا ہے نا، اس میں رضوی صاحب جو الگ تنصیبات ہیں ان کو پیٹروکیمیکل، اس کو انہوں نے نشانہ بنایا. تو اب سعودی عرب جیسے ظاہر ہے کافی مطلب اس پہ اٹیک ہو رہے تھے لیکن تحمل کا مظاہرہ کر رہا تھا. لیکن یہ پھر مذاکرات جو ہو رہے ہیں اس کو متاثر کرنے کے مطلب مترادف ہو رہے ہیں. بیسیکلی مسئلہ یہ سعودی عرب اور ایران کی مس انڈرسٹینڈنگ کرانے میں سب سے زیادہ ڈونلڈ ٹرمپ کا کام ہے. انہوں نے ایسی پینک پھیلائی اور ایسی باتیں کی کہ مجھے تو محمد بن سلمان نے کہا ہے کہ لگا کے رکھو، دبا کے رکھو. تو مطلب اس سے کیا ہوا، ایک مس انڈرسٹینڈنگ کریٹ ہوئی. دیکھیں ایسی حالت میں جس حالت میں ایران ہے، اس حالت میں اس طرح کی چیزیں نا ایک مس اس میں بھی کی جاتی ہیں. مطلب اس نے دونوں کو لڑانے کے لیے ایسے جملے اور ایسی چیزیں کی ہیں، اس سے میرا خیال ہے کہ مس انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہو یا ان کے پاس کوئی ایسی انفارمیشن ہو جس سے انہوں نے یہ کیا. بٹ یہ بالکل اچھی بات نہیں ہے. ظاہر ہے ہم جتنے بھی اسلامی ملک ہیں ان کو تو آپس میں مل کے رہنا چاہیے. ایٹ لیسٹ اگر مل کے نہ رہیں تو کم سے کم اگینسٹ تو نہ ہو نا ایک دوسرے کے. اگر ایسی کوئی چیز ہے ٹھیک ہے، اگر آپ ایران کا فیور نہیں کر رہے نہ کریں، اگر آپ سعودی عرب کا فیور نہیں کر رہے نہ کریں، لیکن آپ اپنی ایک انڈیویجولیٹی تو قائم رکھیں نا، کہ آپ انڈیویجول تو رہیں نا، آپ تھوڑا سا اس میں نیوٹرل تو رہنے کی کوشش کریں. ہمارے یہاں کیا ہو رہا ہے کہ ظاہر ہے ایسی سچویشن پہ، اب جیسے ابھی میں نے کہیں دیکھ رہا تھا لیبنان میں جو مارے گئے ہیں، کچھ ایسی چیزیں ماری گئی ہیں اس میں، یا مطلب عراق میں مارا گیا ہے، وہ پتہ ہی نہیں چلتا، وہ تو ایران سے ملتی ہوئی چیزیں ہی نہیں ہیں، وہ تو کسی بیچ والے فالس فلیگ آپریشن، فالس فلیگ حملے ہم کہہ سکتے ہیں اس کو. اچھا رضوی صاحب آپ کی طرف دوبارہ آؤں گی. ابھی میں غضنفر صاحب سے جانا چاہوں گی. غضنفر صاحب، اس بارے میں آپ کیا کہیں گے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ یہی جو بات ابھی رضوی صاحب سے ہو رہی تھی کہ سعودیہ پر جو حملے ہیں اس سے کیا نیا محاذ کھل جائے گا؟ دیکھیے، ایک تو پہلے بات جو میں نے بات کی نا، پہلے جو بات کی وہ ایکسیوس نے کہی، میں اس کو کوٹ کرتا تھا. انہوں نے ان کو کہا امریکن آؤٹلک بغیر دیا، اس کو میں کوٹ کرتا تھا. وہ تو موجود ہے، نیٹ پہ موجود ہے، اس کو ٹرمپ اپنا ٹویٹ میں موجود ہے اور وہ صحیح کہا ہے. اب جہاں تک آپ سعودی عرب پہ، میں تو پہلے آپ کو کہہ چکا ہوں کہ سعودی عرب پہ حملہ کرنا کسی طرح کی جسٹیفائی. دیکھیے ہر وار کے کوئی ملٹری آبجیکٹو ہوتے ہیں، کوئی پولیٹیکل آبجیکٹو. ایران اسرائیل کا پولیٹیکل آبجیکٹو یا امریکہ کا پولیٹیکل آبجیکٹو جمہوریت کا منحصر.
وہ ہے مذہبی جمہوریت. اور اس کا ایک مقصد یہ ہے کہ ایران تو ٹارگیٹ ہے نا, لیکن اس کا براڈر ٹارگیٹ جو ہے وہ گریٹر اسرائیل کے لیے جو ہے آسانیاں پیدا کرنا ہے, اور مسلمان ممالک جتنے ہیں ان کے درمیان رہتے ہیں اور ان کے درمیان جو ہے وہ اپنا اس قسم کی سچویشن پیدا کرے تو واپس دستے گریباں ہے. تو ایران جو جنگ کی حالت میں ہے اور وہ یہ سوچتا ہے کہ جہاں سے اس کے اوپر حملہ ہوا وہ ریٹیلیٹ کرے گا, تو میرا خیال سعودی عرب کی پیٹرو کیمیکل انڈسٹری سے تو ریٹیلیشن کے اوپر کوئی فائرنگ نہیں ہوئی, تو وہاں پہ اسی طرح بھی ان کی پیٹرو کیمیکل انڈسٹری پہ فائر ہو رہی ہے تو وہ امریکہ کر رہا ہے. آپ مجھے بتائیے کہ امریکہ مین لینڈ پہ کوئی حملہ ہوا ہے؟ امریکہ کی مین لینڈ نیو یارک, واشنگٹن یا کسی اور شہر پہ تو کوئی حملہ نہیں ہوا, ان کے تو کمانڈ ہیڈ کوارٹر پہ کوئی حملہ نہیں ہوا. تو اگر آپ امریکن فیسلٹیز کو اٹیک کرتے ہیں تو کم از کم یہ ضرور خیال کریں کہ اس چیز کو نہ کریں جس سے مسلم یونٹی ڈسٹرب ہو. اس سے ہمارا اوور آل مستقبل کا جو آبجیکٹو ہے, جو اسرائیل کا اور ٹرمپ جیسے لوگوں کا جو کریکٹر لیس لوگ ہیں, نیتن یاہو شیطان یاہو جیسے لوگ, ان کا جو آبجیکٹو ہے آپ ان کا مقصد سرو کرتے ہیں اگر آپ سعودی عرب کو یا سعودی عرب سے ریلیٹڈ کسی چیز کو ڈیمیج کرتے ہیں. میرا اس میں یہ نقطہ تھا جاننے کے لیے کہ یہ آپ وجہ فرما رہے ہیں کہ جو ابھی آپ نے کہا کہ یہ کیا صورتحال بنتی ہے, مجھے یہ بتائیے گا کہ کون کون سے ممالک, اگر جیسے میں نے کہا کہ ایک نیا محاذ کھلتا ہوا دیکھ رہے ہیں, تو اس میں مزید کون کون سے ممالک آ سکتے ہیں, کیونکہ اگر کوئی ریئیکشن اس حملے کا دیکھنے میں آتا ہے تو کون کون سے ایسے ممالک ہیں جو اس میں شامل ہو جائیں گے؟ ٹھیک ہے, غضنفر صاحب سے ہمارا رابطہ منقطع ہو گیا, بحال کرنے کی کوشش کریں گے. رضوی صاحب, آپ سے یہی سوال ہے کہ پاکستان کی جانب سے جو ہے وہ جب ایران پر امریکہ اور اسرائیل کا حملہ ہوا تھا تو ظاہر ہے پاکستان کی جانب سے اس کی مذمت کی گئی شدید الفاظ میں, اور یو این کے اجلاس میں بھی جو ہے وہ ہمارے جو مستقل مندوب ہیں انہوں نے بھی اس کی مذمت کی. ساتھ ہی ساتھ اب جب ہم دیکھ رہے ہیں کہ سعودیہ پر ایران نے حملہ کیا ہے تو تب بھی پاکستان کی جو مذمت ہے وہ سامنے آئی ہے. تو ابھی آپ پاکستان کی سچویشن کیا دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان ثالثی کا بھی کردار ادا کر رہا ہے, اور ایک طرح سے ان کوششوں کو کہیں نہ کہیں ٹرمپ کے بیانات یا ایران کے پھر جوابات اس سے نقصان پہنچ رہا ہے؟ دیکھیے بیسکلی مسئلہ یہ پاکستان اس میں بہت اچھا کردار ادا کر رہا ہے. پاکستان کا جو اس وقت فارن افیئر آفس ہے وہ بہت ذمہ داری کے ساتھ اپنا کام کر رہا ہے, لیکن سچویشن اتنی کریٹیکل ہے اور اتنی فائرڈ ہے وہ کہ اس میں مطلب بہت مشکل ہو رہا ہے کہ مطلب ایک فریق کو اگر قابو کرتے ہیں تو دوسرا فریق جو ہے قابو سے نکل جاتا ہے دوسرے فریق کو, اور یہ جنگ خطے میں پھیل چکی ہے. ایون اگر وہ لیٹ سپوز کہ اگر قطر کے ساتھ تھوڑا سا قطر نے کہا ہے کہ بھئی ہم اس میں نیوٹرل رہیں گے اور نہیں کریں گے, لیکن الٹیمیٹلی انوالو ہو جاتے ہیں جب کبھی اس قسم کی سچویشن ہوتی ہے, تو اس سے اپنے آپ کو الگ نہیں رکھا جا سکتا. بٹ جو پاکستان, مصر اور ٹرکیہ جو کردار ادا کر رہا ہے, ظاہر ہے یہ ان کو کرنا چاہیے اور اس میں زیادہ ایفرٹس کرنی چاہیے, کیونکہ دونوں طرف آگ لگی ہوئی ہے, بری طرح لگی ہوئی ہے, اور اس کو بجھانے کے لیے کسی نہ کسی کو تو کھڑے ہونا پڑے گا. اور جو آگ بجھانے کے لیے کھڑا ہوتا ہے, آپ نے دیکھا ہوگا ابھی گل پلازا میں جو فائر ہوا تھا تو اس میں وہ بیچارے فائر مین بھی جل جاتے ہیں. اس میں ظاہر ہے اس آگ کو بجھانے, کیونکہ آگ کی شدت ایسی ہے, ان کا دونوں کا ایک لڑائی جھگڑا ایسا ہے کہ اس کے اندر آف کورس وہ جو مصالحت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, جو لوگ اس کو جنگ کو ختم کرانے کی کوشش کر رہے ہیں, وہ بھی افیکٹڈ ہو رہے ہیں. وہ ڈائریکٹلی اس جنگ سے نہیں ہو رہے, انڈائریکٹلی ہو رہے ہیں, افیکٹڈ تو ہو رہے ہیں نا وہ, کیونکہ کہیں نہ کہیں ان کی پوزیشن, اب ایک فریق کو اگر انہوں نے سمجھانے کی کوشش کی تو وہ یہ بھی شک کر سکتا ہے دیکھو یار یہ تو اس کو فیور کر رہا ہے. ہمیں تو نہیں پتا نا کہ پاکستان کی جو اس وقت ثالثی چل رہی ہے, کیا بات وہاں ٹرمپ سے ہو رہی ہے اور کیا بات وہاں پر ان کے خامنہ ای صاحب کے بیٹے سے ہو رہی ہے یا کس سے ہو رہی ہے, یا جو بھی ان کی وہاں پر مینجمنٹ ہے اس سے ہو رہی ہے. ہمیں تو نہیں پتا وہ کیا سوچ رہی ہے پاکستان کے بارے میں. پاکستان تو خلوص سے کوشش کر رہا ہوگا کہ کسی طرح یہ پیک اپ ہو, یہ ختم ہو, اس سے جو خطے کو نقصان پہنچ رہا ہے. بٹ وہ جو دونوں فریق ہیں وہ کیا سوچ رہے ہیں پاکستان کے بارے میں, یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. ٹھیک, ہمارے ساتھ اس وقت کرنل ریٹائرڈ اسد محمود صاحب ڈیفنس اینالسٹ ہیں, اس وقت لائن پر موجود ہیں, ان سے بھی بات کریں گے. کرنل صاحب بہت شکریہ, آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا. یہ آپ سے جاننا چاہوں گی کہ ایک جانب سے مذاکرات کی بات ہوتی ہے, ایک جانب سے یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ہمیں کوئی گارنٹی دی جائے, جیسے ایران جو ہے وہ گارنٹی مانگتا ہے. تو ایک طرف تو مذاکرات کی یہ باتیں چل رہی ہیں, دوسری جانب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو بیانات کا سلسلہ ہے وہ صدر ٹرمپ کی جانب سے بھی بڑا دھمکی آمیز ہے. کس طرح سے آپ دیکھتے ہیں اس کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, تھینک یو ویری مچ. بالکل دیکھیں نا, آج آلموسٹ اس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ 39
डेज कंप्लीट हो गए इस वॉर के एक लिहाज से, जिसके अंदर इजराइल और अमेरिका जो है वो पूरी कुव्वत के साथ हमलावर हुए ईरान के ऊपर। और आज जो सिचुएशन है वो ऐसा है कि इट इज़ नॉट कि हम आप ये प्रोग्राम के अंदर ये सारी बातें डिस्कस कर रहे हैं, पूरी दुनिया के अंदर चाहे वो मीडिया है, चाहे वो गवर्नमेंट्स हैं, और इवन एक आम आदमी भी है, एवरीवन इज कंसर्न अबाउट इट कि व्हाट नेक्स्ट। क्योंकि आप देखें अभी व्हाइट हाउस की भी स्टेटमेंट थी कि जी वो अल्टीमेटम जो टाइम दिया हमने वो तो खत्म होने वाला है, इसके बाद ऑल ऑप्शंस आर ओपन टू अस एंड हमने अपना प्लान किया कि हम सारा कुछ ये करेंगे। अब बात तो बिल्कुल ठीक है कि जी अगर अमेरिका की हम बात करते हैं, कोई शक नहीं इसके अंदर के दुनिया की बहुत बड़ी कुव्वत है। ये देखें ना, ऑलमोस्ट इनका कोई 900 बिलियन या ऑलमोस्ट को 1000 बिलियन डॉलर का ये बजट है साल का, और अगले साल का जो बजट है वो तो ऑलमोस्ट में है 1.4 ट्रिलियन डॉलर्स पे लेके जा रहे हैं। यानी ये तो आप ये देख लें कि अगर 249 साल की तारीख अमेरिका की देखी जाए तो सिवाय 7-8 सालों के ये बाकी 240-41 साल पूरी दुनिया के ऊपर ये मुल्क हमलावर रहा है। और जो जिस तरह का इनका ट्रेंड देखते हैं, और अनफॉर्चुनेटली ये डोनाल्ड ट्रंप जैसी जो पर्सनालिटी है वो आके प्रेसिडेंट सेकंड टर्म में एक लिहाज से बनी। मतलब अगर आप कहें कि अगर पूरी दुनिया के हेड ऑफ स्टेट को आप लें तो आप ग्रेड करेंगे कि कौन शख्स है जो इंतहाई झूठा है, मक्कार है, अपने वोटर्स के साथ वादे क्या किए, लोगों के साथ क्या कहता रहा, दुनिया को क्या कहता रहा, एंड व्हाट इज एक्चुअली ही डूइंग, तो वो फिर आपको सिवाय डोनाल्ड ट्रंप के एक्चुअली कोई नजर नहीं आएगा। दिस इज द पर्सन जो कि जिसको कह सकते हैं कि हाईली अनट्रस्टवर्दी, किसी सूरत की इसके ऊपर भरोसा इसकी जुबान पे, इसके अल्फाज पे नहीं किया जा सकता। पिछले 39 डेज के अंदर आप इसकी एक एक दिन की स्टेटमेंट आप उठा के देखें, एक स्टेटमेंट पिछली स्टेटमेंट के साथ और उससे पहले की स्टेटमेंट के साथ कंट्राडिक्ट करती है। सो दैट मीन दिस मैन इज मेंटली नॉट स्टेबल। कि आप ये कहें कि अमेरिका जैसे मुल्क को और ओवरऑल अगर आप सो फार ये क्लेम करते हैं दे आर दी सोल सुपर पावर नाउ, नेचुरली नाउ दे आर नो मोर, क्योंकि आप बाकी तो रशिया और चाइना को छोड़ दें, मैं समझता हूँ कि पिछले 39 दिनों से जिस तरीके से ईरान ने इनको रिटेलिएट किया, इनको कंटेन किया, इनको जिस तरीके से मतलब मैं समझता हूँ कि इनके ऊपर मिसाइल और फिर ड्रोन्स और फिर इनको नुकसान पहुंचाया, आई से इट इज एब्सोल्युटली अनबिलीवेबल। बट एट द सेम टाइम आई वुड से कि अगर आप ये देखें कि सेकंड वर्ल्ड वॉर भी आपके सामने हुई थी, इसका नतीजा क्या निकला कि सारी कुव्वतों को फिर मुज़ाकरात की मेज पे आना पड़ा। बिल्कुल नो, यहाँ आज के दिन के अंदर मैं समझता हूँ जो कि नहीं होना चाहिए था और पाकिस्तान ने उसको बड़ा सीरियसली कंडेम किया है, एंड दैट वाज कि जो अटैक किया गया वहाँ के पेट्रोकेमिकल प्लांट था सऊदी अरब के अंदर, एब्सोल्युटली टोटली नीडलेस, इसकी कोई जरूरत नहीं थी। बिल्कुल इसने आप ये कह सकते हैं कि जो मुज़ाकरात जिस तरीके से, जिस जिम्मेदाराना तरीके से पाकिस्तानी हुकूमत और फिर हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने इसको हर चीज को लीड करके कर रहे थे, आई से दैट वाज रियली ट्रेमेंडस। आप यकीन माने कि आपने पाकिस्तान की इस वक्त ओवरऑल मौजूदा जो सूरत हाल है, सिक्योरिटी की कह लें, आप अपनी सफारतकारी की बात करें, उनकी महारत की बात करें, आई से इट इज आउट ऑफ दिस वर्ल्ड वाली हकीकत में मैं आपको बताऊं। आप चाहे पाकिस्तान फॉरेन ऑफिस के स्पोक्स पर्सन की आप ले लें, कोई हुकूमती जोमा की आप ये बात कर लें, आप किसी तरह की स्टेटमेंट भी पाकिस्तान से, इट कंटेन्स सो मच वेटेज फॉर एवरीथिंग, एंड नेचुरली जैसे पूरी दुनिया वरीड है, पाकिस्तान ईरान का बिल्कुल 909 किलोमीटर की बॉर्डर के साथ इससे करीबी हमसाया क्या हो सकता है? समथिंग गोज रॉन्ग समवेयर देयर इन ईरान, डेफिनेटली वी आर इफेक्टेड। बट एट द सेम टाइम पाकिस्तान जब इतना इंटीमेटली ईरान के साथ कम्युनिकेशन के अंदर मौजूद था, सऊदी अरब के साथ, तुर्की के साथ, तो मैं ये समझता हूँ कि ये दिस वाज नॉट द ओकेजन, दिस वाज नॉट द टाइम कि आज उन्होंने जो कुछ एक्चुअली सऊदीया के अंदर किया जुबैल में, बिल्कुल ये इसकी कोई जरूरत नहीं थी, इट वाज एब्सोल्युटली अनवांटेड, और दैट इज टू बी सीन कि जी अब इसके कंसिक्वेंसेस एक लिहाज से क्या होंगे। मैं एट द सेम टाइम आई वुड से कि मोहम्मद बिन सलमान है, उनको मैं जितना मैं समझता हूँ कि अप्रिशिएट करूँ, कोई काम है कि उनको देखें किस तरीके से उन्होंने हर चीज को रेस्ट्रेंट किया, अपने आप को एक लिहाज से संभाल के चले, कोई ऐसा अटैक नहीं किया, हालांकि बहुत रिटेलिएशन
जो थी ईरान की तरफ से थी, और इवन सऊदी अरब कुड हैव गॉन दैट वे, लेकिन सऊदी अरब के अंदर जो लीडरशिप है मोहम्मद सलमान की, बहुत बेहतर तरीके से उन्होंने किया। दैट इज द रीजन आज की स्टेटमेंट भी आप देख लें, चाहे वो कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस की है या ओवरऑल आपकी पाकिस्तानी गवर्नमेंट की जो स्टेटमेंट्स हैं, दैट इंडिकेट्स कि जी नाउ द स्टेज हैज कम, जहाँ पे अब वो जो पाकिस्तान इज इनटू ए डिफेंस एग्रीमेंट और पैक्ट बेसिकली विद सऊदी अरेबिया, अब ना लगता है कि अब सिचुएशन ऐसी आ गई है कि जहाँ पे आपको उसके अंदर एक क्लास से इन्वॉल्व होना पड़ेगा। तो दैट इज समथिंग वेरी डेंजरस, और वो चीज उस लेवल पे नहीं एक लिहाज से जानी चाहिए थी। एंड स्टिल आई एम अनएबल टू अंडरस्टैंड कि वाई ईरान और ये सारे के सारा क्यों एक लिहाज से किया। नो गोइंग ओवर टू दी डोनाल्ड ट्रम्प, उसकी लैंग्वेज, उसकी धमकियां, सारा जो कुछ भी है, मतलब वो तो आप देखें ना। अच्छा, मैं इसी तरफ आना चाह रही थी, आपने धमकियों की बात की है, तो मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन भी इसी से रिलेटेड है। आपकी तरफ दोबारा आऊंगी, प्रोग्राम का सिलसिला जारी है, वक्त हो गया एक शॉर्ट ब्रेक का, साथ रहिए। वेलकम बैक। और बात हो रही है रीसेंट जो तब्दीली आ रही है, जो बातें हो रही हैं, जो स्टेटमेंट्स सामने आ रही हैं ईरान की तरफ से, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से, और इसके बाद जो है वो सालिसी की भी बातें, सालिसी के जो इक़दामात हैं वो भी किए जा रहे हैं। पाकिस्तान, मिस्र, तुर्की इसमें शामिल है, और आज जो है वो कतर ने भी कहा है कि पाकिस्तान की सरबराही में सालिसी के किरदार के लिए हम भी आमादा हैं। तो ये एक तरफ बड़ी डेवलपमेंट देखने में आ रही है जो मुज़ाकरात की तरह के हवाले से हमारे सामने आई है। इसके अलावा जो है वो हम इस बात को भी देखेंगे कि अगर जो बयानात हैं सदर डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से, उसमें हर चीज़ को बलाए ताक रख दिया गया है, और जो सख्ती है वो उसमें लचक देखने में नहीं आ रही है। तो गज़ल ज़फ़र साहब, फिर आपकी तरफ आऊँगी। आपने जैसे बात की धमकियों की, तो अमरीकी सदर ने जो डेडलाइन दी है वो उनके वक्त के मुताबिक जो है वो कोई 8 बजे ख़त्म हो जाएगी सुबह के, और रात के 8 बजे। तो इस वक्त तक का जो उन्होंने टाइम दिया है, क्या ये सिर्फ गीदड़ भपकी है या इसमें कोई दम है? ठीक है जी असद महमूद साहब, बताइएगा कि मेरा सवाल अगर आपने सुना हो कि अमरीकी सदर की जो धमकियां हैं कि जो उन्होंने डेडलाइन दी थी, तो उसी हवाले से बात कर रही हूँ कि क्या ये सिर्फ गीदड़ भपकी है या इसमें कोई दम है? देखिए, एक चीज तो ये है कि आफ्टर ऑल अमेरिका, जैसे मैंने आपसे पहले ही व्यक्त किया, बहुत ताकतवर मुल्क है कि पूरी दुनिया इसको मानती है। डिफेंस बजट, उनके पास जो फैसिलिटीज हैं या जो ओवरऑल इक्विपमेंट है, आर्मामेंट की आप बात करते हैं, एयरफोर्स, नेवी की बात करें, और इवन आप बर्री फौज की भी बात करें, तो अब ये तो नहीं कह सकते ना कि जो भी डोनाल्ड ट्रंप एक लिहाज से कह रहा है या धमकी है या जो भी है, बट जिसके ऊपर ये सारा कुछ हो रहा है, जिस पे धमकी दी जा रही है, नेचुरली दे आर अवेयर ऑफ इट कि इसके कॉन्सिक्वेंसेस एक लिहाज से क्या हो सकते हैं। बट एट द सेम टाइम मैं ये कहूंगा कि डोनाल्ड ट्रंप ने जिस तरह की एब्यूसिव लैंग्वेज यूज की है, इंतहाई बाजारी लैंग्वेज की अगर हम बात करें, तो ये किसी भी सदर के ओहदे के शायान शान नहीं है। एंड व्हाट टू टॉक ऑफ अमेरिका, अगर मैं कभी इनको कंपेयर करता हूँ जो उससे पहले के प्रेसिडेंट गुजरे हैं, दे वर far respectable, they were far graceful, and unfortunately मतलब इनके बारे में तो ये हो गया कि अगर आपसे कोई बात करते हैं, डोनाल्ड ट्रंप कोई आपसे कमिट करता है तो उसके ऊपर आपको भरोसा करने की जरूरत नहीं है। बट नो, आई वुड से कि अब जब जो डेडलाइन दी है अमेरिका ने, चीजें उसके नजदीक जाती जा रही हैं, आप स्टेटमेंट्स आपने देखी होंगी, फिर ट्वीट की आपने जैसे डोनाल्ड ट्रंप की हैं, फिर आप वहाँ के मुख्तलिफ अखबारात की आप बात करते हैं, मतलब मीडिया हाउसेस की बात करते हैं, वहाँ से भी जो चीजें आ रही हैं, फिर व्हाइट हाउस के जो स्पोक्स पर्सन है उनकी भी बात है, मतलब हर चीज आप फील करते हैं कि जैसे इट इज फुली लोडेड बेसिकली, जिसको कहते हैं मुख्तलिफ तरह की चीजों के साथ, धमकियों के साथ, और फिर जैसे कहें जी कि स्टोन एज की एक लिहाज से बात करते हैं, सो मच सो। अब देखिए, हम इस दुनिया के अंदर बैठे 21st सेंचुरी के अंदर, जहाँ पे अब वो सिलसिला नहीं है सेकंड वर्ल्ड वॉर हो रही थी या फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हो रही थी, किसी को पता ही नहीं चलता। अब तो आप यूं समझ लें कि ये जो दुनिया है ना, ये ग्लोबल विलेज से भी घट के इससे भी ज्यादा शायद कम हो गई है। अब तो हर शख्स को पता है कौन क्या इतिहास से कर रहा है। तो अगेन द लैंग्वेज ऑफ डोनाल्ड ट्रंप इज एब्सोल्युटली कंडेमेबल। बिल्कुल ये एक ईरान है, एक तहजीब की आप बात करते हैं, और आप इमेजिन करें कि डोनाल्ड ट्रंप
किस लो IQ लेवल का ये शख्स है कि उसने कहा कि ये हम चंद घंटों के अंदर इस पूरी जो ओवरऑल ये रियासत है या इनकी जो तहजीब है हम इसको खत्म कर देंगे। लुक एट इट, मतलब आप धमकी देखें, उसका क्वांटम देखें, एंड व्हाट इज ही अप टू। और आप यकीन माने कि जब मैं आए दिन ये पिछले स्पेशली 39 डेज के अंदर, इससे पहले की भी बात करता हूँ, डोनाल्ड ट्रंप की मैं स्टेटमेंट्स को देखता हूँ और ट्वीट में जिस तरह की वो लैंग्वेज और बातें करता है, एंड व्हेन ही वाज एक्चुअली जब वो रैलीज में बीइंग द कैंडिडेट फॉर द अमेरिकन प्रेसिडेंट, मैं उस वक्त को जब कोरिलेट करता हूँ तो मुझे हैरानी होती है कि ये शख्स ऐसा है कि जो गिरगिट की तरह रंग एक लिहाज से बदलने वाला है। अमेरिका के अंदर देखें, वहां पे लोगों की जो डिसलाइकिंग इसके खिलाफ जा चुकी है या जो अप्रूवल रेटिंग, इट हैज गॉन सो लो व्हिच हैज नेवर बीन एक्चुअली इन द हिस्ट्री ऑफ अमेरिका। जो कुछ ये आपके सबके सामने एक लिहाज से आ रहा है। बट आई वुड से कि ईरान ने डेफिनेटली जो स्टांस से लिया है, लेकिन अब सारी दुनिया ये बात करती है कि जी नहीं वो हो सकता है कि कोई टैक्टिकल न्यूक्लियर कोई बॉम्ब्स की बात कर रहे हैं, कोई इस तरह की, एक तो ये भी इनके रिकॉर्ड के ऊपर है और मेरा ख्याल है वो इनके माथे से कभी साफ नहीं हो सकेगा जो कुछ उन्होंने जापान के साथ किया सेकंड वर्ल्ड वॉर के अंदर, हिरोशिमा या नागासाकी की हम बात करें। बट आप वुड से मिस्टर बाब के हाँ इन सारी चीजों को बड़ा सीरियसली मेरा ख्याल है ईरान ने अपना आप साबित किया है, अपनी प्रोग्रेस को एक लिहाज से साबित किया है और दे हैव प्रूव्ड कि यस अगर कोई नेशन होती है तो वो नेशन ऐसे होती है, वो अपने आप को ऐसे पिच करती है अगेंस्ट देयर एनिमी, एंड इट्स नॉट वन टू। फिर इसी के साथ आप देख लें कि GCC के जो ममालिक हैं वहां पे जो अमेरिकन अड्डे थे, आप देखें ना ये सारा कुछ ये ताने बाने अमेरिका ने बुने, उनको अपने लपेट में लिया अच्छे वादों के, प्रोमिसेस के, सिक्योरिटी के नाम के ऊपर अरबा डॉलर जो है वो GCC के ममालिक ने खर्च कर दिए। अब जब वक्त आया तो पता चलेगी कि नहीं, अमेरिका इज वरीड अबाउट इट्स ओन पीपल, इट्स ओन फोर्सेस, या फिर इजराइल के बारे में दे आर नॉट कंसर्न के व्हाट इज हैपनिंग बेसिकली देयर इन द मिडिल ईस्ट, या फिर GCC ममालिक के साथ ईरान क्या कर रहा है उनके साथ, एक ये चीज भी है। तो मैं ये जरूर कहूंगा कि ईरान डेफिनेटली उनको ऐसा नहीं कि वो कोई ऐसा डिसीजन उन्होंने किया हो, दे अंडरस्टैंड। और आप ये देखें कि ईरान की तरफ से उन्होंने कहा जी कि जब इस तरह की बात हो गई है तो अब हमारे तरह का जो ओवरऑल बैक चैनल की डिप्लोमेसी के अंदर जो अमेरिका लेके जा रहा था, वी आर नो मोर पार्ट ऑफ दैट। और दैट मीन कि अगेन पाकिस्तान जिस तरीके से बैकडोर डिप्लोमेसी के अंदर मौजूद था, फील्ड मार्शल मौजूद थे, पाकिस्तान की हुकूमत मौजूद थी, हमें उसके अंदर भी एक लिहाज से मुश्किल आने जा रही है। दूसरी तरफ आप ये भी कह सकते हैं कि अरे ईरान ने तो अपने आप को तैयार रखा हुआ है। ईरान मतलब आप उनकी किसी एक स्टेटमेंट से भी आप ये नहीं कह सकते कि उनकी लीडरशिप के अंदर या उनके मुख्तलिफ जो टीयर्स हैं मिलिट्री लीडरशिप के, किसी जगह पे आपको कोई परेशानी नजर आई हो या वो घबराने वाली बात ऐसी हो या आप ये कहेंगे कि नहीं वो सारी सिचुएशन को हैंडल नहीं कर सक रहे। नो आई वुड से कि इसमें कोई एक ही नैरेटिव है, बिल्कुल एक बयानिया है, एक बयानिया है और बड़ा स्ट्रांग वो उनका नैरेटिव है। और उन्होंने कहा जी कि ठीक है किसी तरह भी आते हैं हम किसी सूरत में उनको छोड़ेंगे नहीं। ये तो उन्होंने सारी दुनिया के सामने एक लिहाज से कमिट कर लिया है कि जी हम उनको अगर वो आते हैं ग्राउंड फोर्सेस से भी आते हैं, जिस तरह भी आते हैं हम उनका मुकाबला करेंगे। बट वी शुड स्टिल विश एंड प्रे कि जो पाकिस्तान अपनी कोशिशें कर रहा है सऊदीया के ताउन से और फिर तुर्की के ताउन से, मैं समझता हूँ कि उनको बराबर होना चाहिए और अल्लाह ताला से हमें दुआ करनी चाहिए कि ये सिचुएशन जो इस हद तक खराबी पे पहुंच गई है इसमें कोई एक सैनिटी प्रिवेल करनी चाहिए। कि उनके वाइस प्रेसिडेंट हैं JD वैंस, ही सीम्स टू बी वेरी पॉजिटिव काइंड ऑफ अ पर्सन और उनकी तरफ से असद महमूद साहब जी बिल्कुल लाइन पर ही आप हमारे साथ रहिएगा। ताहिर रिजवी साहब भी हमारे साथ मौजूद है। ताहिर साहब, ईरान एक तहजीब है और आज की मतलब नहीं, अगर हम बात करें सैकड़ों साल पुरानी एक तहजीब है। तो इस हमले के बाद, इस जंग के जो शुरुआत ज़ाहिर है अमेरिका और इसराइल ने की, इस हमले के बाद आपने ईरान में किस तरह की यूनिटी देखी है, कितना यूनाइटेड उनको देखा है और वो अपनी तहजीब के लिए जो उनका जो विरसा है उसके लिए हर चीज़ के लिए जो है वो बहुत मजबूत नज़र आते हैं और पूरी कौम जो है वो अलाइन है, मुत्तफिक है और अपनी गवर्नमेंट को जो है वो सपोर्ट करती है।
बेसिकली देखें, जिस वक्त ट्रम्प साहब ने हमला किया था तो उस वक्त जो रिपोर्ट्स गई थी उनको, वो यही गई थी कि हम 4 बम गिराएंगे तो तीसरे चौथे दिन वहाँ पर जो है इनकलाब आ जाएगा और वहाँ पर जो है रजीम चेंज हो जाएगी। वहाँ की पब्लिक खुद बेजार है इनसे और वो इस सिस्टम से बेजार है और सारी चीज़ों से बेजार है। वो सारा उल्टा ये हुआ कि वो जो लोग थोड़ा बहुत, देखें हर जगह इख्तलाफ होता है, ईरान में भी जाहिर है कुछ लोग ऐसे हैं कि जो बिल्कुल अपनी यूरोपियन तहजीब की तरफ थोड़ा सा माइल होते हैं, कुछ लोग ऐसे हैं जो बहुत ज्यादा मजहबी हैं, हर किस्म के लोग हैं ना। तो वहां पर भी ये कॉन्सेप्ट था। बट जब ये हमला हुआ तो उसके बाद ईरान ने क्या साबित किया? ईरान ने एक नेशन साबित किया अपने आप को। ईरान में वो लोग जो उस गवर्नमेंट के थोड़ा बहुत मुखालिफ भी होंगे, उन्होंने भी अपने जब मुल्क पे वक्त आया तो वो खड़े हो गए। और दूसरी बात ये देखिए, ईरान का विरसा क्या है? ईरान का विरसा है शहादत, और शहादत के आगे कोई नहीं खड़ा हो सकता। जब इंसान ये सोचे कि ये जो मैं काम कर रहा हूँ ये अपने रब के लिए कर रहा हूँ, अपने इस्लाम के लिए कर रहा हूँ, अपने मजहब के लिए कर रहा हूँ, वहां पर तमाम ताकत ढेर हो जाती है, जिसकी मिसालें मौजूद हैं। फिरौन को आप देख लें, यजीद को देख लें, आप इन लोगों को देख लें, इनके सामने क्या थे? 72 लोग थे खाली। इमाम हुसैन के साथ कितने रह गए थे? 72 लोग थे। तो क्वांटिटी या पावर इज नथिंग। बात ये होती है कि आप किस जज्बे से खड़े हैं। जब आप जज्बे शहादत से खड़े होते हैं, जब आप इस्लाम के लिए खड़े होते हैं, जब अपने मजहब के लिए खड़े होते हैं, तो उस वक्त एक चीज होती है। वो क्या होती है? खुदाई ताकत। आपके साथ जब खुदाई ताकत होती है तो ये दुनियावी ताकतें कुछ भी नहीं होती, इनका कोई औकात नहीं होती। और ये आपने देख लिया कि कितने बड़े बड़े बॉम्ब है, कितना सब कुछ है। एक मतलब मैं सुपर पावर है सामने, मुकाबले सुपर पावर है। आप ये देखें, दुनिया में सबसे बड़ी जो चीज होती है ना, वो होती है अखलाकियात, कौमों की इज्जत, कौमों का माहौल, कौमों का काम। ईरान का, मैंने फिर कहा ना, इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हुआ है, लेकिन अमेरिका में ट्रम्प साहब ने पूरी अपनी जो उनकी जो कौम है ना, उस कौम का पूरा स्ट्रक्चर जो है ना, वो ईरान के B-2 जो बम थे ना, उन्होंने वहां मार के उसको सबको खत्म कर दिया। अब इस वक्त मैं फिर कह रहा हूं ना, इनको बहुत टाइम लगेगा। और मेरी एक बात समझ में नहीं आती कि जिस तरह अमेरिका इतना बड़ा मुल्क है, बहुत इंप्रेसिव हूँ। मतलब जब मुझे फर्स्ट टाइम अमेरिका का वीजा लगा तो मुझे बड़ी खुशी हुई थी, यार ये वीजा है असल वीजा। बट आप यकीन करें, अब मुझे बड़ा, मैं कभी कभी डिसअपॉइंटेड होता हूँ कि ये इतनी बड़ी कौम, इतना बड़ा काम, और उनकी तरक्कियां और उनकी डेवलपमेंट देखें, उनकी आप आईटी की डेवलपमेंट देखें, उनकी आप जो मतलब ये जो बॉम्ब और ये चीजें, उनकी डेवलपमेंट देखें, उनका जो जाना होता है, उनके काम होते हैं, सब एवन है। मगर एक चीज ऐसी हो गई कि उसने उनके पूरे स्ट्रक्चर को, पूरी अखलाकी हैसियत को तबाह कर दिया। और चाइना के पास ताकत नहीं थी, चाइना के पास ये ताकत नहीं थी जो अमेरिका के पास ताकत है। F-35 है तो ये है, तो B-2 है, तो फलाना है। मगर इस वक्त आप देखें, चाइना बिल्कुल अलग हो गया, बिल्कुल एकदम एक उभरती ताकत इस खत्ते में। चाइना हकीकत में देखा जाए तो उस हिसाब से वो अमेरिका की टक्कर का नहीं है, लेकिन इस जंग के बाद चाइना एक अलग, उसने अपना मूड निकाला है, अपना एक वजन अलग निकाला है। वो इस वक्त बिल्कुल न्यूट्रल है, ना वो ईरान का खुल के साथ दे रहा है, ना वो अमेरिका का साथ दे रहा है। वो एक अपनी जगह बना रहा है, एक नई जगह बन गई चाइना के लिए। तो इस तरह ये तब्दीलियां आ रही हैं। ये इस तरह की जंगों में, जब जंगे मतलब हिरोशिमा और नागासाकी के बाद यही था ना कि जापान खत्म हो गया, लेकिन जापान एक नए रुख से बाहर आया। बहुत सारे ऐसे मुल्क थे हिटलर के बाद, बहुत सारी ऐसी चीजें थी जो मतलब ऐसी जंगों में ना, फिर जब उसके नताइज निकलते हैं तो वो बिल्कुल दुनिया को हैरत अंगेज कर देते हैं। वो इस तरह हैरत अंगेज कर देते हैं कि जंग में हम सोच रहे होते हैं ये फरीक तबाह हो रहा है, ये फरीक जो है ना आगे जाएगा। होता क्या है बाज़ दफा उल्टा, कि जो फरीक तबाह हो रहा होता है वो बाहर निकल के आ जाता है, जो तबाह नहीं हो रहा होता, जिसकी जीत हम सोच रहे होते हैं, वो हार जाता है। यही जंग है, जिसकी जीत और हार का पता नहीं होता, उसी का नाम जंग है। सही से, बिल्कुल। अच्छा असद महमूद साहब, अब तो अगर हम देखें कि सालसी का किरदार, कतर ने भी आज कह दिया है कि हम पाकिस्तान की सरबराही में जो है वो इसके सालसी का किरदार अदा करने के लिए जो है वो तैयार हैं। और पाकिस्तान जाहिर सी बात है कि बहुत एक्टिव है इस सारी चीज़ों में। तो आप किस तरह से देखते हैं कि कब तक ये मुज़ाकरात का ऊंट जो है वो किस करवट बैठेगा, कब तक ये मामला सॉल्व होंगे? मैं ये महसूस करता हूँ कि इस वक्त जो इन्हें इसको लाइट लेने की किसी को भी ज़रूरत नहीं है। ये जो डेडलाइन की एक लिहाज से बात आती है, मेरा ख्याल है कि कोई थोड़ा सा पॉजिटिविटी आनी चाहिए इन मुज़ाकरात की तरफ, कोई ईरान की तरफ से कोई बेहतर अंडरस्टैंडिंग की, ताकि ये जो डेडलाइन है इसको आप में भी अगले चंद दिनों के लिए इसको आगे लेके चले जाएं। एंड एट द सेम टाइम आई वुड से इसके बाद फिर वो क्वेश्चन पीरियड अवेलेबल होगा कि जिसके अंदर, जिस तरह आपने अभी बताया कि जी कतर, सऊदी अरब की बात करें, तुर्की, फिर पाकिस्तान आ जाता है, कि इनको भी, और फिर साथ देयर इज नो हार्म कि मतलब अगर चाइना, रशिया की आप बात करते हैं, उनको भी हमें साथ लेना पड़ता है, इन्वॉल्व करना पड़ता है कि किसी सूरत के अंदर भी
اس کی سب سے پہلے تو جنگ بندی ہونی چاہیے، اور جو پوائنٹس اب نیچرلی امریکہ کے وہ بھی ساری دنیا کے سامنے آ گئے، ایران کی کیا ریکوائرمنٹ ہے وہ بھی بالکل ٹھیک ہے، سامنے ایک لحاظ سے آ گئی ہے۔ اب یہ کچھ دو کی بیس کے اوپر کسی صورت کے اندر بھی یہ ان کو ایک تو سیز فائر پہ جانا چاہیے، کمپلیٹ سیز فائر پہ جانا چاہیے، اور یہ سارے مسئلے ونس فار آل ختم ہونے چاہیے۔ بٹ انفارچونیٹلی آئی وڈ سے کہ دیکھیں نا، جنگ شروع کس نے کرائی؟ یو تھنک کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے شروع کرائی؟ نو، یہ شروع کرائی ہے اسرائیل نے، یہ کرائی ہے نتن یاہو نے، بالکل ایسے ہی ہے۔ جب ہم نتن یاہو کی بات کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ اس سے پہلے بھی نتن یاہو نے 3 سے 4 جو پچھلے پریزیڈنٹ تھے ان کو بھی اس نے بہت کنونس کرنے کی کوشش کی اور ایران کے اوپر ان کو حملہ کرنے کے لیے، بٹ دیور آئی تھنک کہ وہ ایک تھوڑا سا ویژنری لوگ تھے، وہ سمجھتے تھے ساری چیزوں کو، اسرائیل کی چالوں کو۔ نتن یاہو کا جو اوور آل مائنڈ سیٹ تھا وہ اس کے جھانسے میں نہیں آئے۔ پر ڈونلڈ ٹرمپ کو اب یہ سٹیج ہے کہ جہاں پہ اس کو لنک کرے نا ایپسٹین فائلز کے ساتھ، اور وہاں پہ جس طرح کی چیزیں آؤٹ ہوئی ہیں اب یہ ساری جب سامنے آتی ہیں، اور پھر جب امریکہ میں اس کا ٹرائل شروع ہوتا ہے، جب چیزیں کھل کے سامنے آئیں گی تو ہر ایک کو پتہ چل جائے گا کہ مطلب ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ کیوں حملہ آور ہوا ایران کے اوپر۔ نو ون کین سے، ساری دنیا اب یہ کہہ رہی ہے کہ نتن یاہو نے یا یہ جو زائنسٹ لابی ہے اس نے ایکچولی بلیک میل کیا ہے ڈونلڈ ٹرمپ کو، اور ڈونلڈ ٹرمپ نے خیر کسی ہیلو حجت کے کہ جی یہ سارا کچھ نہ ہو جائے، ایپسٹین فائلز میں جو کچھ ہے وہ شاید سامنے نہ آ سکے، اور وہ اس طریقے سے حملہ آور ہو گیا۔ انفارچونیٹلی اٹ از ناٹ پاسبل۔ وائی ایک اور چیز بھی ہے، طاہر صاحب نے بالکل ٹھیک بات کی اس سے پہلے کہ پہلے نا امریکہ یا اسرائیل سوچتے تھے کہ یہ 48 آورز 72 آورز میں بھی 96 آورز کے اندر ایران ول بی آن اٹس نیز، اور وہ اپنے گھٹنوں پہ آ کے معافی مانگیں گے، اور پھر دیکھیں جی بڑی واہ واہ ہو جانی کہ امریکہ ایک بڑی سپر پاور ہے۔ انفارچونیٹلی میں آپ کو بتاؤں اس وقت جو سب سے بڑا پرابلم امریکہ کو آ رہا ہے وہ ہے کہ ایک بہت بڑا چودھری ہے پوری دنیا کا، اور اس کو پوری دنیا کے سامنے تھپڑ پڑ گیا ایکچولی، اور یہی کچھ ان کے ساتھ ایک لحاظ سے ہوا ہے۔ ابنائے ہرمز کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو کبھی ایران کی کچھ امریکہ کی اسٹیٹمنٹ کچھ ہوتی ہے، کبھی کچھ ہوتی ہے۔ وائی بیکاز، اور اچھا دیکھیے جب کوئی اتنا بڑی قوت کی بات کریں امریکہ کی یا ان کی ملٹری پاور کی، ملٹری پروگریس کی بات کریں، اور جب اس کے پریزیڈنٹ کو ہزیانی انداز کے اندر جب آپ دھمکیاں دیتے ہوئے سنتے ہیں، اور دھمکیوں کا لیول بھی وہ اتنا لو گریڈ ہوتا ہے کہ ایک چھوٹے سے ملک کا بھی کوئی جو پریزیڈنٹ یا پرائم منسٹر ہوگا اس طرح کے زبان استعمال نہیں کرے گا، تو ون کین سیفلی سے کہ ایکچولی وہ اپنے آپ کو بے تحاشا ویک تھریٹنڈ محسوس کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، پاور ان کے پاس تو موجود ہے، بٹ انفارچونیٹلی وہ جو ایک ہوتی ہے نا کہ انٹرنل اسٹرینتھ آپ کے اندر ہوتی ہے، وہ ایکچولی ایران نے کی اسٹرینتھ اندر سے ختم کی ہے۔ میں آپ کو بتاؤں دونوں کی، اب یہ دیکھیں نا جی سی سی کے اوپر سارا کچھ وائی بیکاز وہاں سے اٹیک ہوتا تھا، ایران کے اوپر جہاں سے اٹیک آتا تھا ایران یوز ٹو ریٹیلیٹ، اس کے اوپر اٹیک کرتا جی سی سی ممالک کے اوپر۔ اسرائیل کے اوپر جس طرح اس نے اٹیک کیے اور سارا میزائل آپ کیے، یہ تو کبھی اسرائیل کے بارے میں حقیقت میں آپ کو بتاؤں ہم تو کبھی سوچتے نہیں تھے، بچپن سے ہم سنے چلے آتے تھے کہ جی دیکھیں اسرائیل ہے جی بڑا پاورفل کنٹری ہے، یہ ہے وہ ہے، امریکہ بھی اسی طرح تھا، اور یہ دونوں جو کمبینیشن تھا اس کا اسرائیل کا اور امریکہ کا وہ تو ایسا تھا ان کے بارے میں کوئی بات کوئی کرتا ہی نہیں تھا کہ ان کے سامنے کوئی آ گیا تو اس کو خس و خاشاک کی طرح اڑا کے رکھ دیں گے۔ بالکل بالکل بجا فرمایا۔ ہیٹس آف ٹو ایران اور ایرانی نیشن کو، ایران کی لیڈرشپ کو، کہ وہ جو انوینسیبلٹی والا فیکٹر تھا اسرائیل کا وہ اس نے ختم کرا دیا، غرور اس کا خاک میں ملا کے رکھ دیا۔ اور آپ یہ دیکھیں یہ مطلب یہی اسرائیل تھا نا کہ جب وہ غزہ پر جس طریقے سے حملہ آور ہوئے، وہاں پہ انہوں نے ہزاروں لوگوں کو ٹوٹلی غزہ کو انہوں نے بالکل جس کو کہتے ہیں زمین کے ساتھ ملا دیا، اور اب ان کو اپنے بچے یاد آ رہے ہیں، اس وقت ان کو غزہ کے بچے، فلسطین کے بچے یاد نہیں آئے۔ بالکل، تو یہ زندگی میں ہوتا یہی ہے، مکافات عمل کی بات ہوتی ہے کہ آج اگر کوئی پاور کے اندر ہے تو کل وہ نہیں ہوگا، اور یہ کچھ میں سمجھتا ہوں کہ ایران نے ان کو وہ اپنا چہرہ دکھایا، ان کا گھنونا اور تاریخ چہرہ جو پوری دنیا کے سامنے ایک لحاظ سے آ گیا۔
अच्छा असद महमूद साहब, एक और सवाल मैं आपसे करना चाहूँगी। देखें, ईरान ने ज़ाहिर आबनाए हुर्मुज़ बंद की, उससे पूरी दुनिया मुतासिर हो रही है, ना सिर्फ खित्ता बल्कि पूरी दुनिया मुतासिर है। तो आप क्या समझते हैं, अब क्योंकि ईरान ने ये धमकी भी दे दी है कि बाबुल मंदब जो है उसको भी बंद कर दिया जाएगा, तो फिर आप क्या सूरत हाल देख रहे हैं कि फिर किस तरह से दुनिया पूरी मज़ीद क्राइसिस की लपेट में आ जाएगी? देखिए, पहली बात तो ये है कि जब एक मखबूतुल हवास में इसको कहूँगा, डोनाल्ड ट्रंप की अगर मैं बात करूँ आपसे, और नेतन्याहू की बात इसलिए ना करें कि वो तो कहते हैं इंटरनेशनल क्रिमिनल है ना, उसका तो एक्चुअली जैसे कहते हैं जुबान पे भी उसका नाम ले आए तो आपकी जुबान का जायका खराब हो जाता है, द डर्टीएस्ट पॉसिबल पर्सन ऑन दिस गॉड्स अर्थ। लेकिन अगर आप डोनाल्ड ट्रंप की बात करें, जब कहते हैं ना जब आप कोई ब्लैकमेल हो जाता है तो उस पे कह रहे कि हाथ से चीजें निकल जाती हैं, उसको समझ नहीं आती कि उसके साथ हो गया है। ये एंटर तो हो गए इस वॉर के अंडर दिस प्रीटेक्स्ट कि जी अगले 4-5 दिनों के अंदर देखें हम ईरान का जो है ना वो बखी उधेड़ देंगे और ईरान हमसे माफी तलाफी करके और जो कुछ हम टर्म्स कंडीशंस देंगे उसके ऊपर आ जाएगा। माइंड यू वन मोर थिंग आई वुड से मिस्टर बॉब, कि जब इन्होंने ईरान पे हमला आवर हुए तो उससे पहले तो ऑलमोस्ट ईरान इनकी सारी कंडीशंस मान चुका था। बिल्कुल ऐसे ही है, हर चीज वो मान चुका था। ओमान के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं उसका उन्होंने इसका तस्करा किया है, एक नहीं कई दफा। सो दैट मीन कि जब ये खुद आया डोनाल्ड ट्रंप इजराइल के साथ मिलके ईरान पे हमला करने के लिए, इसकी एंट्रेंस की स्ट्रैटेजी तो उसकी थी कि जी मैंने सारा कुछ करना, तबाही और बर्बादी करनी है। इस मखबूतुल हवास आदमी के पास किसी तरह कोई एग्जिट स्ट्रैटेजी कोई नजर नहीं आती। आप खुद सोचिए ना, ये दुनिया को कहाँ लेकिन आप जैसे बड़ा इंटेलिजेंट सवाल आपने किया कि जी इसको भी बंद हो गया, अपनाए हुर्मुज़ की आप बात करते हैं, बाबुल मंदब की भी बात करते हैं, वो भी बंद हो गया, जो कि यूरोप की तरफ की सारी ट्रेड होती है। तो जब ये सारा कुछ होता है तो इसका तो उसको अंदाजा ही नहीं है। और वाई? बिकॉज व्हेन देयर इज अ मैडनेस इन समवन लाइक डोनाल्ड ट्रंप, तो फिर आप ये देखें ना उससे व्हाट डू यू एक्सपेक्ट कि इससे हटके वो करना क्या है उसने? उसको तो इस चीज की परवाही कोई नहीं है। देखे ना अमेरिका इस वक्त देखें ऑलमोस्ट को कितना $39-40 ट्रिलियन का जो है उसने कर्जा एक लिहाज से देना है पूरी दुनिया का। तो उस ठीक, असद महमूद साहब हमारे साथ मौजूद थे, बहुत शुक्रिया आपका। कर्नल रिटायर्ड असद महमूद साहब, डिफेंस एनालिस्ट, हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद थे। ताहिर साहब, एक दफ़ा फिर आपकी तरफ आऊँगी और कुछ बात इस हवाले से करना चाहूँगी कि पेट्रोल की जो बढ़ती कीमत है, क्या ये वक्त का तकाजा है, वक्त की ज़रूरत है? जी जी बिल्कुल, जाहिर है जिस तरह का पेट्रोल क्राइसिस है तो वो सारी दुनिया में इस वक्त यही हाल है कि पेट्रोल जो है ना उसकी कीमत बढ़ रही है। बट रिगार्डिंग द पाकिस्तान, क्लेम ये है लोगों का और जो रिसर्चर है उनका क्लेम ये है कि पाकिस्तान में एक्स्ट्राऑर्डिनरी बढ़ाई गई है, दूसरों मुल्कों में इस तरह नहीं बढ़ाई गई। बट इसका इफेक्ट तो पड़ा है इस जंग का, अपना हुर्मुज़ के बंद होने का और पेट्रोल की जो प्रॉब्लम हुई है इसका इफेक्ट तो है प्राइस पे। बट व्हाट इफेक्ट वी फेसिंग एज ए नेशन वो हमारे यहाँ कुछ ज़्यादा ही कर दिया गया। सही। अच्छा, जो ये बढ़ती हुई कीमत है इस पर आप क्या समझते हैं? आप चूँकि एक एनालिस्ट भी हैं, साथ में आप बिजनेसमैन भी हैं, तो आपको किन मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है? आपका स्टाफ होगा, आपकी जो दीगर मामलात हैं, ट्रांसपोर्टेशन के मामलात हैं, ये सारी चीज़ें हैं, तो आप किस तरह से देख रहे हैं कि काम आदमी या बिजनेसमैन या सरमायाकार किस तरह मुतासिर हो रहा है? हर चीज़ मुतासिर हो रही है इससे। देखिए हर चीज़ मुतासिर होगी। उसकी वजह ये कि देखिए पूरी इकोनॉमी चलती किससे? लॉजिस्टिक पे चलती है। लॉजिस्टिक मैंने लेट सपोज ये कप बनाया, तो ये कप बनाने के बाद फिर ये कप आगे मार्केट में जाता है ना, तो जब कप मार्केट में जाता है तो वो लॉजिस्टिक होती है। बाज़ ऐसी कंपनियां हैं कि जहां पर डीजल के जो है वो जनरेटर्स चल रहे होते हैं, बाज़ जगह ऐसे होते हैं गैस के वो चल रहे होते हैं जनरेटर्स, तो वो पूरी मार्केट पे इफेक्ट करता है। ये जो देखिए फ्यूल का और एनर्जी का और ये सारे फैक्टर जो है ना ये हर चीज़ पे इफेक्ट करते हैं। फिर जब मैं अपने घर से अपने ऑफिस जा रहा हूँ तो पेट्रोल, फिर आप स्टाफ जब आ रहे हैं तो स्टाफ की बाइक है, अगर वो डिलीवरी वैन है, अगर कोई भी किसी भी चीज़ है, इसका जो इफेक्ट पड़ता है ये ओवरऑल मार्केट पे पड़ता है। अच्छा, ये इफेक्ट वैसा इफेक्ट है जो उसी वक्त पड़ जाता है। ठीक है, अगर आप लेट सपोज आप ये कहें कि जी आपने तो ये कप 2000 बना के अपने स्टॉक में रखे हुए थे, अब ये कप आपको पड़ा था 5 रुपए की कॉस्ट, अब जब आप इसे मार्केट में भेज रहे हैं तो आप इसे 5.5 क्यों कर रहे हैं? क्यों कर रहे हैं कि पेट्रोल की प्राइस बढ़ गई। मैंने जो उस कप में एक नॉमिनल प्रॉफिट रखा था, जब वो लॉजिस्टिक पे आया और यहां से लेके फिर वो मार्केट की तरफ चला तो वहां पेट्रोल की कीमत में जो फर्क आया वो फिर कप पे लोड हो गया। जाहिर है कि मैं अगर भेज रहा हूं तो अगर फर्ज करें कोई दुकानदार वहां से वो कप रिसीव कर रहा है और इसकी डिफरेंट टर्म्स होती हैं। एक ही होती है कि फैक्ट्री खुद डिलीवर करती है, एक होती है एक्स फैक्ट्री प्राइस होती है जो दुकानदार लेके जाता है, तो दुकानदार को कॉस्ट बढ़ गई। फिर दुकानदार के यहाँ 4 स्टाफ जो काम करता है वो आ रहा है,
اس کے جو وہ کنوینس، ایون وہ بس سے آ رہا تو بس کا کرایہ بڑھ گیا، ہر چیز بڑھ گئی. اچھا ان سٹی تو چلے اتنا افیکٹ نہیں کرتا، جب یہ باہر جاتا ہے. اب کراچی میں ایک پروڈکٹ بن رہی ہے اور وہ پروڈکٹ لیٹ سپوز سکر جا رہی ہے، لاہور جا رہی ہے، اسلام آباد جا رہی ہے، اس کے اوپر اچھا خاصا فرق آ جاتا ہے. بالکل اسی طرح لاہور میں ایک پروڈکٹ بن رہی ہے اور وہ پروڈکٹ اگر کراچی آ رہی ہے تو بہت فرق پڑ جاتا ہے. تو پیٹرول کے اور یہ جو ڈیزل ہے اور اس کی جو پرائسز آگے بڑھتی ہیں، یہ ود امیجیٹ افیکٹ پبلک کو ڈسٹرب کرتی ہیں. اس میں یہ نہیں ہوتا کہ اس کا چلیں جی آج بڑھ گئی تو اس کا 3 دن بعد اثر آئے گا، اس کا اثر تو اسی وقت شروع ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. طاہر رضوی صاحب اینالسٹ ہمارے ساتھ موجود تھے اور ہمیں غضنفر صاحب نے بھی جوائن کیا تھا. اس کے علاوہ اسد محمود بھی ہمارے ساتھ موجود تھے جو بدلتی ہوئی صورتحال تھی اس کے حوالے سے آپ کے سامنے تجزیے رکھے، اور امید کرتے ہیں کہ مذاکرات کا اونٹ جو ہے وہ کسی کروٹ بیٹھ جائے گا اور پاکستان کی جو ثالثی کا کردار ہے اسے عالمی سطح پر جو ہے وہ بہت اپریسیشن جو ہے وہ حاصل ہے. پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے. رباب اسد کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.